पाकिस्तान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुबह सवेरा और मैं हूं आपकी होस्ट महविश चौधरी। यकीनन जनाब आप लोग ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे और बदलते मौसम के साथ जो है इस ठंडी ठंडी हवाओं को एंजॉय कर रहे होंगे। और चूँकि आपको पता है कि ऑफिस की रूटीन फिर से शुरू हो चुकी है, तो कुछ लोग बड़े खुश होंगे और कुछ लोग उदास होंगे, क्योंकि छुट्टियाँ कर करके हम लोग बहुत ही ज़्यादा सुस्त हो चुके थे और हमें ज़्यादा टाइम सोने की और ज़्यादा टाइम टीवी देखने की और खाने की बड़ी आदत हो चुकी थी। तो जब सडन हमें ऑफिस जाना पड़ा तो बस ऐसे लगा कि पता नहीं ये क्या हमारे ऊपर दोबारा से पहाड़ टूट पड़ा है। जैसे हमारे ऊपर कोविड आया, लॉकडाउन आया, तो हम लोग परेशान हो गए, डिप्रेस हो गए कि एकदम से ये हमें घरों में बंद रहना पड़ गया। तो इस चीज़ से परेशान हुए और जब इस चीज़ के साथ हम रहने की हमें आदत हो गई, हम लोग आदी हो गए, तो एकदम से जब स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी जाना पड़ा या ऑफिस जाना पड़ा तो हमें फिर से मौत पड़ना शुरू हो गई कि अब ये क्या हो गया हमारे साथ। तो हर हाल में, हर माहौल में रहना सीखें। अगर आप पे कोई तंगी आती है तो उसको भी आप बर्दाश्त करें। अगर आप पे अच्छा वक्त आता है और खुशी आती है उसको भी अच्छे से सेलिब्रेट करें। कहते हैं ना, हर रंग में ढलना सीखें। अगर आप हर रंग के साथ चलना सीख जाएंगे ना तो आप ज़िंदगी में कभी भी नाकाम नहीं होंगे। लेकिन अगर आपने बस ये सोच लिया कि भाई मैं दुख को बर्दाश्त नहीं कर सकता और जितने भी खुशियां हैं बस उसी में मुझे रहना है, तो यकीन माने आप कभी भी अपनी लाइफ में सर्वाइव नहीं कर सकेंगे। क्योंकि अप्स डाउन जो है वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। हम इस दुनिया में आए हैं, पैदा हुए हैं, तो खुशी गम ये सब चीज़ें तो चलती रहती है। कभी इंसान कामयाब हो जाता है, कभी उसको नाकामी मिल जाती है। तो आपने ये बात तो सुनी होगी कि अल्लाह पाक बहुत कुछ देकर भी आजमाता है और सब कुछ लेकर भी आजमाता है। तो अगर ऐसे कोई आप पे वक्त आ जाए, कोई मुश्किल वक्त आ जाए, तो उसको भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उसका किया करें कि हो सकता है अल्लाह पाक ने आपको जो है वो आपको आजमा रहा हो कि इस बंदे को मैंने इतना इतना कामयाब किया, इतनी खुशियाँ दी हुई हैं, तो क्या ये एक छोटी सी मेरी आजमाइश जो है उसको बर्दाश्त कर सकता है या नहीं। तो इसको अल्लाह पाक की आजमाइश समझ के और खुश हुआ करें कि अल्लाह पाक ने हमें इसके काबिल समझा कि वो हमें आजमा रहा है। इसका मतलब है कि हमें कुछ बात है, हमें कुछ ऐसी क्वालिटीज़ हैं कि अल्लाह पाक ने हमें आजमाना चाहा है। तो इसलिए हर माहौल में, हर मौके पे खुश रहा करें और अपने आसपास का जो माहौल है उसको भी खुश रखा करें। अपनी फैमिली को भी खुश रखें, दोस्तों को भी, कोलीग्स को भी। अगर किसी से कोई शिकायत, कोई गिला शिकवा हो तो उसको दिल में ना रखें, जाके उससे क्लियर कर ले। इससे रिश्ते टूटते नहीं है, रिश्ते बनते हैं। अगर आप उस बात को दिल में रख लेंगे तो इससे आपके रिश्तों में दरार पैदा हो जाएगी। आपके माहौल में जो है ना वो उस तरह का वो एक खिला माहौल, खुशगवार माहौल, खुशी नहीं रहेगी। इसलिए कभी भी दिल में बातें ना रखा करें। अगर किसी को कोई चीज़ बुरी लग रही है ना, उसको भी जाके बड़े प्यार से कह दें कि आपका ये काम, ये बात या ये हरकत मुझे अच्छी नहीं लगी, इफ़ यू डोंट माइंड, आप ये, अगर आपसे रिलेटेड वो बात है तो। अगर उसकी लाइफ से रिलेटेड है तो उसकी पर्सनल लाइफ में आप बिल्कुल इंटरफेयर ना करें। क्योंकि आजकल हमें ये बड़ी बुरी बीमारी है कि अपनी लाइफ में हमने नहीं देख रहा, दूसरों की लाइफ में ताक झांक करना है कि वो क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है, ऐसे क्यों कपड़े पहने हुए, वैसे क्यों पहने हुए, ये किस तरह की लाइफस्टाइल इसने अपनाई हुई है। तो दूसरों की ज़िंदगी पे जो है ना वो उंगली उठाने से बेहतर है कि हम अपनी लाइफ को अच्छा करें, अपनी लाइफ को टाइम दें और दूसरों में पॉजिटिव चीज़ें ढूंढा करें, दूसरों में पॉजिटिव बातों को तलाश करके उनसे फ़ायदा उठाएं, उनके साथ दोस्ती, उनके साथ रिश्तेदारी, प्यार मोहब्बत जो है वो बढ़ाया करें। तो यकीनन मैं कोशिश करती हूँ कि कोई ना कोई आपके साथ डेली अच्छी बात डिस्कस कर लूँ, ताकि अगर एक बंदा भी उसको अप्लाई करना शुरू कर देगा तो मुझे लगेगा मेरे प्रोग्राम का मकसद जो है वो पूरा हो चुका है। क्योंकि आए दिन हम अपनी मस्ती मजाक, एंटरटेनमेंट, हंसी मजाक की बातें तो करते ही रहते हैं, लेकिन ये वो बातें हैं जो हमारी लाइफ के साथ जुड़ी हुई हैं, हमारी लाइफ से इनका बहुत गहरा ताल्लुक है, हमारी प्रैक्टिकल लाइफ से ये रिलेटेड है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप इसको ज़रूर अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। और हमेशा मैं अपने कुछ ऐसे मेहमान लेकर आती हूँ जिनसे उनके एक्सपीरियंस जान के, उनकी बातें सुन के हमें कुछ सीखने को मिलता है, कुछ मोटिवेशंस मिलती हैं। तो इसलिए आप लोग भी अगर टीवी के सामने बैठे हैं, थोड़ा सा टाइम दे रहे हैं, तो कोशिश किया करें कि कुछ ना कुछ आप सीखें। ना कि सिर्फ आप टीवी को टीवी की नज़र से देख के, इंटरटेनमेंट को इंटरटेनमेंट समझ के बस वहाँ से उठ गए। नहीं, आपको बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि इंटरटेनमेंट की चीज़ से भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाता है। कोई गेस्ट अगर बैठा हो, इवन आपने ये बात भी सुनी होगी कि कभी कभी एक छोटे से बच्चे से हमें बहुत कुछ सीखने को मिल जाता है। हमें वो बात या वो लफ्ज़ या वो चीज़ हमें हमारे माइंड में नहीं होती, लेकिन एक छोटा सा बच्चा ऐसे ही वो मस्ती मजाक में कह देगा, लेकिन वो बात हमारे माइंड में क्लिक कर जाएगी, हाँ हमें ये चीज़ करनी चाहिए। इसलिए हमेशा हमें हर बंदे से, हर चीज़ से कुछ ना कुछ सीखना चाहिए। उसको एक जो ना सबक की नज़र से उसको देखा करें, ना कि बस अपना टाइम वेस्ट, या मैं बोर हो रहा हूँ तो मैंने टीवी देख लिया, या मेरे पास और कोई काम नहीं था तो मैंने टीवी देख लिया और इसमें टाइम वेस्ट कर दिया। नहीं, आप टीवी ज़रूर देखें,
रखें। अगर आप फ्री टाइम है तो उस जो भी आप चीज़ देख रहे हैं, जो भी आपने चैनल लगाया हुआ है, उसमें कुछ सीखने की कोशिश किया करें। तो आज हमारे जो मेहमान हैं इनसे भी हम कुछ सीखने की कोशिश करेंगे, इनके एक्सपीरियंसेस जानेंगे और आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा जो है वो एक मोटिवेटिव बात भी होगी कि ये हमारी जो पाकिस्तान की यूथ है, यंगस्टर्स हैं, जब इनको हम कामयाब देखते हैं ना, हमें बड़ा फ़ख्र होता है। क्योंकि बात सॉरी टू से हम जैसे कुछ नौजवान हैं जो बड़े लेज़ी हो चुके हैं, लेकिन कुछ नौजवान ऐसे हैं जिन्होंने कहा है कि भाई अपनी यंग एज में हम कुछ नाम कमा लें, अपने बुढ़ापे में हम सुकून से रह सकेंगे। अगर हमने अपनी यंग एज में अपनी मस्तियाँ शुरू कर दी तो बुढ़ापे में हमें रोना ही पड़ेगा, फिर हमारे हाथ में काश लफ्ज़ के अलावा कुछ नहीं आने वाला। इससे पहले कि ये काश लफ्ज़ हमारी ज़िंदगियों पे भारी पड़ जाए, हमें कुछ ना कुछ करना है ताकि जवानी में काम कर ले, क्योंकि ये उम्र काम करने की और हम स्ट्रगल मेहनत कर सकते हैं, जितना भी बर्डन हो हम बर्दाश्त कर सकेंगे। लेकिन अगर हम बूढ़े हो गए और हमारा कोई सहारा ऐसा ना हुआ और हमने कुछ ऐसा काम नहीं किया हुआ, तो मेरा नहीं ख्याल कि फिर हमारा बुढ़ापा जो है ना वो हमें बर्दाश्त करेगा, फिर हम टूट जाएंगे, कमर टूट जाएगी इंसान की। इसलिए आने वाले वक्त को देखते हुए अपना जो प्रेजेंट है उसको अच्छा बनाने की कोशिश किया करें। तो जल्दी से मेहमानों की तरफ मैं बढ़ती हूँ, क्योंकि अक्सर मुझे कहा जाता है मैं तुम बड़ा बोलती हो, तो आज मेहमान भी सोचेंगे कि वाकई ये तो बड़ी बोलती है। क्या करूँ, सुबह सुबह एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, जब आप फैमिली के साथ हंसी और मुस्कुराहट वाला फेस उनका देख के आते हैं तो वैसे ही बंदा अच्छा हो जाता है। तो पहले जो हमारे मेहमान हैं माशाल्लाह बहुत ही यंग ही हैं, क्योंकि मैंने कहा कि यंगस्टर जब कामयाब होते हैं तो बड़ी खुशी होती है। तो बहुत ही अच्छा काम, बहुत ही अच्छा नाम उनका पिंडी इस्लामाबाद, बल्कि अगर आप कहीं भी किसी भी शहर में जाएँ, उनका नाम ले, उनकी प्रोफाइल चेक करें तो आपको लगेगा कि बाकी ही इनका माशाल्लाह नाम और काम है। और जब भी देखें बिजी बिजी बिजी, बस बिजी इनका जो है ना वो शेड्यूल चलता रहता है, और चलना भी चाहिए क्योंकि यही टाइम है काम करने की। तो कहते हैं ना कि हमारी ये जो आप बनाओ सिंगार देख रहे हैं ना, इसको और खूबसूरत बना रहे, इसको कैप्चर करना उनका काम है। जी बिल्कुल, आप लोग जो है ना वो अच्छे से समझ गए होंगे कि एक फोटोग्राफर ये जो कलर्स है ना इसमें और रंग भर सकता है और निखार जो है वो पैदा कर सकता है। उस्मान हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम उस्मान। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। सुबह सवेरा में वेलकम। इतने बिजी टाइम से आपने हमें टाइम दिया। बस आप देखें, जब आप लेंगे तो हाजिर हैं। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। अच्छा, इसके अलावा जो हमारे अगले मुअज़्ज़िज़ मेहमान हैं, पाक आर्मी से उनका ताल्लुक़ है, और आपको पता है जब बच्चा भी एक देखता है ना किसी आर्मी वाले को तो उसको बड़ा दिल खुश होता है, वो भी सोचते हैं मैंने भी बड़े हो गए ना आर्मी में जाना है। जब बड़ा होता है फिर देखता है आर्मी में ये सख्तियाँ हैं और मतलब अपनी पूरी ज़िंदगी वक्फ कर देंगे अपने पाकिस्तान के लिए, तो फिर वो थोड़े से डगमगा जाते हैं, क्योंकि ये कोई कहते हैं ना बच्चों का खेल नहीं है आर्मी में जाना भी, क्योंकि आपने अपनी पूरी ज़िंदगी आप पाकिस्तान के नाम करनी है। आपको कब कहाँ किस जगह जाके दुश्मन के सामने खड़ा होना पड़े आपको नहीं पता, बस आपने हर वक्त तैयार रहना होता है। तो पाक आर्मी के लिए हर इंसान के दिल में मोहब्बत होती है, हर इंसान चाहता है कि वो जब भी उनको देखता है ना रिस्पेक्ट की नज़रों से देखता है, जब भी बात होती है बड़ी इज्जत से होती है। और जब पाक आर्मी के तराने और इस तरह की चीज़ें सामने आती है ना तो बंदे में से जोश जज्बा पैदा हो जाता है, और फिर इनको देख के तो क्या ही बात है। और इसके अलावा आपने देखा होगा कि पाक आर्मी के जितने भी जवान हैं ना माशाल्लाह बड़े बहादुर होते हैं। किसी भी जगह कोई भी चोटी सर करनी हो ना तो उनके लिए बस, हमारे तो बहुत बड़ी बात होगी, उनके लिए बस ये चुटकी का काम होगा। तो माशाल्लाह से वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर चुके हैं, माउंटेनर है पाक आर्मी के ज़ाहिर ज़िया। अस्सलाम वालेकुम, सुबह सवेरे में वेलकम। थैंक यू सो मच आपने ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच, आपने इन्वाइट किया। हमने तो इन्वाइट किया, हम तो करते रहते हैं, लेकिन आप माशाल्लाह से ऐसी फील्ड से हैं कि थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। उस्मान, सबसे पहले मैं आपसे स्टार्ट करती हूँ, चूँकि आप एक्टर भी हैं, तो फोटोग्राफर एक्टर ये दोनों शौक कैसे पैदा हो गए? बेसिकली जो मेरा फोटोग्राफी की जो फील्ड है वो रिलेटेड है डिफरेंट चैनल्स के साथ, तो वहाँ पे इंटरेक्शन होता रहता है एक्टर्स वगैरह से, DOP से, प्रोड्यूसर से। तो बस वहाँ देखते देखते मैंने कहा साथ इसको भी जो है वो अच्छा, अगर मैं भी देखूँ कि मैं भी एक अच्छा एक्टर बन सकता हूँ। बिल्कुल। अच्छा, कभी बचपन में ऐसा लगा कि मैं बहुत अच्छा एक्टर बनूंगा? इंशाल्लाह। कोई ऐसी एक्टिंग बचपन में की हो? बिल्कुल, स्कूल्स में किए हैं शोज़ काफ़ी। जी बिल्कुल। यानी कि आपको ये तो स्कूल से फिर शौक चढ़ा हुआ है? बिल्कुल ऐसे ही है। जो मेरा फोटोग्राफी का शौक था वो बेसिकली स्टोरी ये थी कि एक फ़ोटो वॉक होती है हमारी नाइकॉन पाकिस्तान की तरफ से, तो वहाँ से फिर दोस्त मुझे कहता है यार मेरे साथ चलो फ़ोटो वॉक पे। तो वहाँ पे गया, वहाँ पे माहौल देखा, पिक्चर्स लोग ले रहे थे, डिफरेंट आर्टिस्टिक सी पिक्चर्स ले रहे थे, एक थीम थी प्रॉपर पिक्चर्स के ऊपर। तो वहाँ पे फिर मेरी एक मुलाकात हुई टीचर से, तो वहाँ से फिर उनसे मुलाकात करते करते एक शौक पैदा हुआ। मैंने कहा यार एक अपना भी कैमरा लेते हैं। क्या बात। तो बस एक अपना कैमरा छोटा सा परचेज़ कर लिया। डिजिटल कैमरा था उस टाइम, इतना प्रोफेशनल कैमरा इसका ये इतना रुझान नहीं था। तो बस कहते करते फ़ोटोग्राफी शुरू कर दी, डिफरेंट नेचर फ़ोटोग्राफी की, लैंडस्केप फ़ोटोग्राफी की। वहाँ पे फिर मैंने अपना एक फेसबुक पे पेज बना लिया, तो वहाँ पे फिर मैं थोड़ा सा अपना जो है वो वर्क शो ऑफ करता गया पेज के ऊपर। तो काफ़ी लोगों से इंटरेक्ट हुआ,
پھر ڈفرینٹ میگزین جو ہیں ہمارے ان پہ میری پکچر وہاں پہ بھی مینشن ہوئی میگزینس کے اوپر. ساتھ ساتھ پھر جو ہے میں نے پھر اس کو پروفیشنلی اسٹارٹ کر دیجیے. زبردست ہو گئے. یہ بھی ایک بڑی ہمت کی بات ہے کہ پہلے انسان بس اس کو اسٹارٹ کرے, اور مشکلات تو آتی ہیں, مشکلات ہے, شوق کی بات ہے, اگر تو آپ کا شوق ہے اس کو آپ پروفیشن میں بھی لے کے جا سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی. اچھا ظاہر صاحب, آپ مجھے بتائیں کہ پاک آرمی میں آنے کا شوق, کیونکہ ویسے تو میں نے بات کی نا کہ ہر جو بچہ ہوتا ہے اس کو بڑا شوق ہوتا ہے میں نے بس آرمی جوائن کرنی ہے, تو آپ کو بھی یہ شوق بچپن سے تھا یا فیملی میں کوئی بندہ تھا جو آرمی سے ریلیٹڈ ہو؟ نہیں, فیملی میں بھی تھے اور کچھ والد صاحب بھی تھے آرمی میں. اچھا. اور میں خود ایک شہید کا بھائی ہوں. کیپٹن اطہر شہید میرے سے جو بڑے بھائی ہیں وہ ہیں, اور جو میرے چچا جان تھے وہ 1965 کی وار میں گئے ہیں اور آج تک وہ بھی واپس نہیں آ سکے. مینز ہمارا جو ایک فیملی بیک گراؤنڈ ہے ٹوٹلی وہ شہداء سے اور آرمی سے بھرا ہوا ہے وہ. صحیح. تو اس لیے آپ نے بھی پھر آرمی ہی جوائن کی؟ بالکل, یہ بچپن سے ایک موٹیویشن ملتی رہی بڑوں سے. اس کے بعد جو اسکولس تھے وہ بھی آرمی کے, تو ان کی طرف دیکھ کے ایک جذبہ پیدا ہوتا تھا کہ ہم بھی ایک دن یونیفارم پہنیں گے, یہی کریں گے جو وہ کرتے ہیں. اچھا, یونیفارم پہن کے کیسا فیل ہوتا ہے؟ یونیفارم پہن کے کچھ ایسا فیل ہوتا ہے کہ جس طرح سے آپ ایک بہت ہی کسی مقدس چیز کے آپ انڈر میں آ گئے ہیں. بہت ایک یہ کہہ لیں کہ آرمی میں کہا جاتا ہے کہ باوضو ہو کے رہنا. جو یونیفارم کو کفن کیوں کہتے ہیں, کیونکہ یونیفارم ہی مطلب کہ جب آپ نے کہیں لڑنا ہے یا آپ نے نہیں بھی لڑنا, لیکن اب نظریاتی سردوں کی جس طرح حفاظت کرتے ہیں جو لوگ, ان کے پاس اگر یونیفارم نہیں ہے, جو لوگ یونیفارم پہن رہے ہیں, پولیس ہے, رینجرز ہے, آرمی ہے, تو یہ اپنے اس فرض میں اگر جان بھی دیتے ہیں تو یہ اسی وردی میں ہی دفنائے جاتے ہیں. بالکل. تو یہ پھر ایک کفن بھی ہے, اور کیونکہ کفن کی ایز یو نو 3 جو ہوتی ہیں, گرا جسے کہتے ہیں 3 ہوتی ہیں, اور جو یونیفارم ہے ایک کیپ ہوتی ہے اور دوسری بیلٹ اور تیسرا جو ہمارے شوز ہوتے ہیں, تو یہ آٹومیٹکلی ایک کفن ہی ہے. تو یعنی بندے کو اسے فخر محسوس ہو رہا ہوتا ہے پہن کے, ایسے بڑا جو نا دلی خوشی ہو رہی ہوتی ہے, اور ہم دیکھنے والوں کو تو اور ہی خوشی ہو رہی ہوتی ہے کہ ہمارے پاکستانی آرمی کے جوان جا رہے ہیں. اچھا, تو عثمان آپ مجھے بتائیں, آپ کے دوست بھی ہیں ظاہر صاحب, تو آپ کو کبھی شوق ہوا کہ مجھے بھی آرمی میں جانا ہے؟ بالکل شوق ہر کسی کو ہوتا ہے آرمی میں جانے کا, کیونکہ ایک ہمارے پاکستان کی مین شان ہے پاکستان آرمی, تو بالکل دل کرتا ہے. لیکن جس طرح ظاہر بھائی ہیں, ظاہر بھائی کے ساتھ بھی کافی ایکسپیرینس ہو چکا ہے. ظاہر بھائی کی جتنی ڈاکومنٹریز ہیں وہ ساتھ ساتھ میں نے بنائی ہیں ڈاکومنٹریز وغیرہ, تو کبھی کبھی شوق ہوتا ہے کہ ساتھ بندہ جو ہے وہ بھی جرنی کو دیکھے پراپر. بالکل, یہ بات تو ہے. اچھا ظاہر, اس ہمارے پاک آرمی کا جو ہے ادارہ, اس میں کوئی اسپیسیفک ایج ہے, کس ایج کے لوگ جا سکتے ہیں؟ جی بالکل, ایجز بھی ہوتی ہیں, ایج لیمیٹیشنز ہوتی ہیں آرمی میں. 17 سے 22, 17 سے 25 اکارڈنگ ٹو ایجوکیشن. ڈائریکٹ کیپٹنز بھی آتے ہیں, ان کی جو ایجوکیشن ہوتی ہے اس کے ریلیٹڈ, جس طرح اگر کوئی BA ہے یا BSc, اس کے بعد ریلیونٹ جو ایجوکیشن ہوتی ہے اس کے اکارڈنگ وہ پھر جو ایج ہوتی ہے 28 تک بھی جاتی ہے. ڈاکٹرز کے لیے 28+ بھی چلی جاتی ہے, اور جو سولجرز ہیں ان کے لیے 17 سے 22, 17 سے 23 بھی چلتی ہے, اور اس طرح سے یہ سسٹم ہوتا ہے. مطلب ان کے ڈیزگنیشن, ان کی ایجوکیشنز کے مطابق جو ہے وہاں پہ سسٹم. اس کا مطلب عثمان کہیں نہ کہیں فٹ ہو سکتا ہے. کوشش کی جا سکتی ہے. کوشش. عثمان کتنی ایج ہے؟ میری ایج بتا دوں؟ ہاں بتا دیں, آپ لڑکی نہیں ہیں, بتا دیں. میری ایج ہے 28. یعنی یہ کہیں نہ کہیں فکس ہو سکتے ہیں. بالکل. ڈاکٹری پڑھی ہوئی ہے؟ نہیں, لیکن ایکسپیرینس ہے میڈیسنس پہ, مطلب تھوڑا بہت نہیں چاہیے, بہت زیادہ چاہیے. تھوڑا بہت آپ نے صرف جو نا بخار زکام کی جو میڈیسن نہیں وہاں پہ دینی, یہ چیز ہے. اگر اتنی سی دینی ہے تو پھر چلے گا. باقی چلے عثمان کو ہم ذرا دیکھتے ہیں, اس کی میڈیسن بھی ہم سنیں گے, لیکن ابھی چونکہ وقت ہے چھوٹی سی بریک کا, کہیں مت جائے گا, دیکھتے رہیں صبح سویرا.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुबह सवेरा और यकीनन आप लोग एक्साइटेड होंगे क्योंकि जब इतने अच्छे गेस्ट हों और फिर पाक आर्मी से उनका ताल्लुक हो तो डेफिनेटली इंसान को मज़ा आता है बात करने में। अच्छा ज़ाहिर, जल्दी से आप ही की तरफ बढ़ेंगे चूँकि जैसे मैंने बात की थी कि वर्ल्ड रिकॉर्ड आपने कायम किया है मलका पर्वत सर करने में, तो कैसा एक्सपीरियंस था? वो एक्सपीरियंस ऐसे था कि जो सैफ अल मलूक लेक है नारान में, जिसे सब जानते हैं, उसकी निस्बत से जो ये चोटी है मलका पर्वत, इन दोनों के ना आपस में ये कनेक्शन था कि यहाँ पे परियाँ आती हैं, जिन आते हैं, भूत आते हैं, मतलब ये चीज़ें थी। और ये एक मिथ है, मतलब कि अब लोकल जो लोग हैं वहाँ के, वो भी लोकल्स भी नहीं मानते कि ये चोटी सर हुई आज तक, क्योंकि यहाँ पे कैजुअलिटीज़ बहुत हो चुकी थी। एक लाहौर के क्लाइंबर थे राशिद भट्ट, उन्होंने चोटी सर तो कर ली थी लेकिन वो फिर वापसी पे वो गिर गए, उनकी डेड बॉडी नहीं मिल सकी आज तक। उसके बाद कुछ फ्रेंच थे, उसके बाद कुछ एडवेंचर क्लब्स वाले आए थे, तो उसके बाद कई मतलब लोग वहाँ पे ना अपनी जान गंवा चुके हैं। तो वो कोई उस तरफ रुख नहीं कर रहा था काफ़ी साल से। अब 1969 में ही हुई, उसके बाद 2008 में हुई इसकी एक नॉर्थ पीक हुई, लेकिन उसके बाद कोई भी इस तरफ नहीं जा रहा था डर कि फैल नहीं गया ना ये सबके इसमें कुछ ना कुछ है। और जिस हवाले से वहाँ पे कैजुअलिटीज़ हो रही थी और जो लोकल लोग थे वहाँ के सारे ये कहते थे कि हम भी नहीं यहाँ पे जाते हैं तो आप क्या करने जा रहे हैं। तो इस लेक के हवाले से जो एक तसनीफ़ भी उन्होंने लिखी है मियाँ मोहम्मद बख्श साहब ने रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनकी भी तसनीफ़ में यही कुछ था इस सैफ अल मलूक के हवाले से। और उसके बाद यहाँ के जो लोकल थे, कुछ सूफ़ी थे, जो इस तरह की हस्तियाँ थी वहाँ पे, तो उनका भी यही कहना था कि जो ये चोटी है इस पे ना जिन्नात का कब्ज़ा है, और यहाँ पे जो भी जाता है या तो अगर सर कर भी लेता है चोटी तो वापस नहीं आ सकता। अगर वापसी आ रहा है तो वो या तो उसके साथ कोई हादसा हो जाता है या तो कर ही नहीं सकता। अब कुछ वहाँ के लोकल भी इस तरह से कुछ हैं जो मेरे से भी पहले के प्लान बना रहे हैं, जाएंगे और लोकल है वहाँ के। और लोकल लोगों की जो एक बॉडी केमिस्ट्री होती है वो अलग होती है, उनका चलना, उनका चढ़ना। तो हालांकि मेरी खुद की एक पहाड़ी इलाके की पैदाइश है, मैं भी मतलब उसी इन चीज़ों से बिलोंग करता हूँ, लेकिन वो मेरे से भी ज़्यादा वहाँ के थे लोकल। लेकिन वो भी अभी रिसेंटली पिछले हफ्ते भी गए हैं, लेकिन उनसे फिर भी नहीं हो सकी। तो हमने इसको एज अ चैलेंज भी एक्सेप्ट किया और ये 2012 से ये इसका प्लान बन रहा था, अगले साल करेंगे। हर साल इसका हम जाते थे और जाके इसका बेस कैंप से अपर जो एरिया है उससे पाथ फाइंडिंग, जिसे हम कहते हैं, पाथ फाइंडिंग करते थे, रूट्स वगैरह देखते थे। जो हमारे टीम लीडर्स थे वो जाते थे। तो आखिर 2018 में आए हम फिर, तो अल्लाह ने हमें कामयाबी दी फिर इस पर। ज़बरदस्त। पाक आर्मी से हो और एक चीज़ को वो कहते हैं ना कि हर काम को करने वाले, कुछ भी इनके लिए इम्पॉसिबल नहीं है, तो ज़बरदस्त हो गया। अच्छा मुझे आप बताओ उस्मान, आप इनके चूँकि दोस्त भी हैं तो इनसे थोड़ी मोटिवेशन तो मिलती होगी? बिल्कुल, क्यों कि नहीं मैं भी ज़रा पहाड़ियों पे जाऊं और ऐसे ऐसे चैलेंजेस एक्सेप्ट बिल्कुल। हम करूं। जाते हैं एडवेंचर के लिए डिफरेंट लोकेशंस पे, बड़ा मज़ा आता है, एंजॉय करते हैं, माउंटेनियर करते हैं, ट्रैकिंग करते हैं बाकायदा। ज़बरदस्त। तो कभी डर लगा जिन भूतों से? नहीं, एक्चुअली हमारी जो मागला की पहाड़ियाँ हैं, हमने यहाँ पे तकरीबन रातों को भी ट्रैकिंग की है। तकरीबन 9, 10, 11 बजे के दरमियान मैंने ट्रैकिंग की है। मुझे तो वहाँ के दिन को भी डर लगता है। ऐसे ही है बस। और आप रात को भी वहाँ पे? ऐसे ही है। मान गए जी। अच्छा इसके अलावा ज़ाहिर आप कहाँ और किस किस जगह आप गए हुए हैं, किन किन जगहों पे आपने माउंटेन जो है वो की है? माउंटेनिंग अक्रॉस द पाकिस्तान, चित्राल, केपी के ऑल ओवर जितना भी है, इससे ज़्यादातर तो हम बेस कैंप्स जो है ना उसे करते हैं। किसी भी चोटी का बेस कैंप उससे देखते हैं कि हम रूट्स कहाँ से लेंगे और इसकी डिफ़िकल्टी लेवल क्या है, इसका टेक्निकल लेवल क्या है। तो जिस तरह मलका पर्वत थी, ये पाकिस्तान में समझी जाती है कि ये मोस्ट टेक्निकल पीक है इस रीजन की, हिमालय की। तो इस तरह से फलक सर है एक चोटी, वो वादी सवात की सबसे बुलंद तरीन है। उसे भी हमारी ही टीम ने 2 अटैम्प्ट्स किए लेकिन वो कामयाब नहीं हो सके। तो दोबारा पिछले माह में उन्होंने ये किया, कोपेमा पाकिस्तान ने, तो उसे भी वो सर करके आए हैं वहाँ से। तो अब हमारा जो प्लान था वो ये था कि हम पाकिस्तान में जिस तरह से आप देख रही होती हैं कि फॉरेनर्स आते हैं, चोटियाँ सर करते हैं, अपने नाम से उसको मंसूब करके चले जाते हैं। और पाकिस्तानी यहाँ पे हमारे मोस्टली कहना नहीं चाहिए लेकिन हम लोग देखते रह जाते हैं। मोस्टली वहाँ के जो पोर्टर हजरात हैं वो एज अ पोर्टर बन के उनके साथ चलते हैं। तो हमारा ये था कि आप एज अ पोर्टर भी चलें, आप एज अ माउंटेनियर ख़ुद बन के वहाँ
بجائے ان کے ملک کے آپ اپنا بھی پرچم وہاں پہ لہرا دیں. بالکل بالکل کہ ہم اپنی پہچان خود بنائیں, نہ کہ کوئی باہر سے آئے اور آگے ہماری چوٹیوں پہ اپنے پرچم لہرا کے اور اپنے نام سے منسوب کر کے چلا جائے. تو یہ پھر تھوڑا سا ایک نیگیٹو پوائنٹ ایک ہوتا ہے. اور پاکستان وہ ملک ہے جس میں جو 8000 جسے کہتے ہیں کہ 8000 میٹر سے بلند چوٹیاں یہاں پہ ماشاءاللہ اللہ نے بہت زیادہ دی ہیں یہاں پہ, اور 5000 6000 یہ تو ماشاءاللہ بہت زیادہ ہیں. تو اور K2 ایز یو نو کہ پاکستان میں ورلڈ کی جو سیکنڈ ہائیسٹ ہے وہ ہمارے پاس ہے. پھر نانگا پروت ہے, یہ ہے قاتل پہاڑ جسے کہتے ہیں, دی کلر ماؤنٹین. تو اس کی نسبت جو ملکہ پروت ہے اس کے ساتھ ملکہ پروت لگتا ہے, اس کے ساتھ نانگا پروت لگتا ہے. اور نانگا مینز ان کی جو لینگویج میں ہے اسے قاتل کہتے ہیں, اور پروت مینز پہاڑ ہے. تو جو ملکہ پروت ہے یہ پروتوں کی ملکہ, یہ تمام پروتوں کی ملکہ. اور یہ بھی مطلب یہی تھا کہ یہ وہاں پہنچنے نہیں دیتی تھی, ناممکن ہے یہ اوپر اور لوگ پریاں دیکھنے آتے تھے وہاں پہ ان کو جن مل جاتے تھے. اور یہ چیزیں پھر وہاں پہ ٹھیک ہے, یہ جو جن و انس اللہ پاک نے پیدا کیا ہے, قرآن پاک میں بھی ان کا ذکر ہے کہ یہ مخلوق ہیں اللہ پاک کی. سورہ جن میں بھی اللہ پاک نے فرمایا. لیکن یہ کہ ان چیزوں کو ہم نظر انداز کر سکتے ہیں, لیکن ہم یہ کہ ہم ان کو ڈینائی نہیں کر سکتے یہ چیزیں نہیں ہیں دنیا میں. سب سے ایزی طریقہ یہ تھا کہ ہم اپنے آپ کو وہاں پہ پاک رکھیں. دوسرا ہم وہاں پہ غیر ضروری حرکتیں وہاں پہ نہ کریں, اور قدرت کو قدرت کے طریقے سے چلنے دیں. جس طرح آپ دیکھتے ہوں گے کہ جس طرح سے یہاں سے ٹور پلانس کرتے ہیں یونیورسٹی اسٹوڈنٹس یا فرینڈز آپس میں کہ آج ہم ناران جائیں گے, دوسرے دن ہم یہاں سے سیف الملوک جائیں گے, تیسرے دن یہ کریں گے, چوتھے دن ہم وہاں سے اتنے بجے یہاں اتریں گے اور واپس آئیں گے. لیکن یہ ہوتا ہے ایک پلان جو آپ کا یہاں پہ اربن ایریا میں ہے. جب آپ ماؤنٹینز میں پہنچتے ہو وہاں پہ جاتے ہو ٹوٹلی وہ ڈفرینٹ, ایک ہر چیز وہاں پہ وہ اپنے حساب سے کچھ لا رہا ہوتا ہے. جو ماؤنٹینز ہے, جو نیچر ہے, یہ کہتی ہے کہ میرے حساب سے چلو, آپ اپنا پلان ختم ہے وہاں پہ ختم. بالکل وہ پھر ان کے حساب سے ہمیں چلنا پڑتا ہے قدرت کے. تو اسی طرح ہم یہ مارگلا کی جو ماؤنٹینز ہیں یہاں پہ عثمان بھائی کو بھی میں زبردستی لے کے جاتے ہیں, خوشی خوشی جاتے ہیں. نہیں جاتے تو ساتھ ہیں, لیکن جب تھوڑی سی ہائکنگ کرنی پڑتی ہے پھر وہاں پہ تھوڑا سا جو ہے نا وہاں تھوڑا سا پھر وہ شروع ہو جاتا ہے. دیکھیں پاک آرمی کے جوان ان کا سٹیمنا ہے, بالکل وہ تو رکیں گے نہیں. تو اب ہم سویلین بیچارے تھوڑا سا چلیں گے تو بس سانس پانی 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 مانگنا شروع کر دیں گے. تو اس سے ہمارے تھوڑا مشکل ہوگا ان کے لیے. اگر ایک فوجی کے بھائی ہیں یہ تو کم از کم اتنا اسٹیمنا ہونا چاہیے چلنے کے لیے کہ جس طرح سے ابھی میں انجرڈ ہوں, مطلب میری جو ہپ جوائنٹس کی جو سرجری بھی ہوگی, اور مجھے ہائکنگ کرنا 10 فیٹ سے زیادہ الاؤ نہیں, مطلب اس سے زیادہ میں نہیں چل سکتا ہوں, نہ میں وزن لے کے جا سکتا ہوں. تو پھر بھی مارگلا کی ماؤنٹینز کے ٹاپ تک ان کو میں لے گیا. ٹاپ تک 5000 کتنی تھی آئی تھنک وہ ہائٹ, 4909. تو وہاں تک ان کو پھر بھی لے گیا تھا. اب میں نے پلان بنایا ہوا تھا گھسیٹتے گھسیٹتے لے گیا. اب جو مارگلا کی جو ٹاپ ایک ماؤنٹین ہے وہ پیر سواوا روڈ سے مونال سے تھوڑا سا آگے ہے, تو وہاں پہ ایک پوائنٹ ہے جو مارگلا کی تمام چوٹیوں کی سب سے اونچا جو پوائنٹ ہے, ٹاپ ہائٹ, تو اس کی 5263 فٹ اس کی ہائٹ ہے. تو وہاں اب میں ان کو 2 دفعہ لے کے گیا ہوں, یہ نہیں ہائٹ بہت ہے, مطلب وہاں پہ صرف ظاہر بھائی جا سکتے ہیں. نہیں اب یہ تو جائیں گے بالکل نہیں پراپر. اب جس طرح ظاہر بھائی موٹیویٹ کر رہے ہیں, ہم جاتے ہیں ٹریکنگ پہ ہائکنگ کرتے ہیں, تو لیکن تھوڑی سی موٹیویشن بلڈ ہوتی ہے. اب تو میرا شوق جب بھی ہوتا ہے نا موڈ میں کہتا ہوں ظاہر بتائیں کیا سین ہے, کب جانا ہے. ظاہر بات ہے ایک انسان کو آہستہ آہستہ اس کو موٹیویٹ کرے, تبھی ایک دم سے اس کو کہیں گے یہ تم نے کام کرنا ہے, یار میں کیا کروں. بالکل ڈائریکٹ کسی کو آپ ایک پہاڑ پہ نہیں لے کے جا سکتے, ڈائریکٹ چھت پہ بھی کوئی نہیں چڑھا. اسٹیپ بائی اسٹیپ ایک اسٹیئرز ہوتی ہیں, اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے. اب ان کو مجھے وہاں تک لے کے جانے کے لیے سب سے پہلے چھوٹے چھوٹے ہم نے ایڈونچرز کیے, کھانا بنایا, تھوڑا سا نیچر سے تھوڑا سا اٹریکشن ہوئی ان کی بھی زیادہ, بہت زیادہ. پھر وہاں ہم نے کیمپنگ وغیرہ کرنی شروع کی, پھر ان کو تھوڑا سا زیادہ اس طرف انٹرسٹ ہوا, پھر یہ وہاں تک اس کے ٹاپ تک گئے. اب میرا ارادہ ہے ان کو انشاءاللہ 18-19 ہزار فیٹ تک لے کے جانے کا, انشاءاللہ تو جائیں گے انشاءاللہ. بالکل, بس ہم آپ کو ہمارے دعاؤں میں یاد رکھیں گے انشاءاللہ. اوکے جی, بریک کا وقت ہوا ہے, تو اس طرح کی انٹرسٹنگ باتیں اپنے مہمانوں سے چلتی رہیں گی, تو آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا. ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد, دیکھتے رہیں صبح سویرا.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुबह सवेरा और यकीनन आप जो हैं उस्मान साहब की और जाहिर साहब की बातों को जो है ना मज़े से इंटरेस्ट लेके सुन रहे होंगे, क्योंकि बिल्कुल कैजुअली बातें हो रही हैं और इतनी इंटरेस्टिंग के साथ मोटिवेशनल बातें भी हैं कि आप किस तरह एक काम को अगर आपने ठान लिया कि मैंने करना है तो वो डेफिनेटली आप कर सकते हैं, बस थोड़ी सी हिम्मत की ज़रूरत है। अच्छा उस्मान, आपकी तरफ आते हो, चूँकि माशाल्लाह आपका शोबिज़ से बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ है, उसके साथ साथ आपका आर्मी के साथ भी बहुत जो है ना वो गहरा जोड़ हो चुका है, तो फर्दर जो आपके आगे आने वाले आपके जो प्रोजेक्ट्स है, क्योंकि कोविड ने काफ़ी डिस्टर्ब किया काम को, तो दोबारा से काम स्टार्ट हो चुका है, क्या प्रोजेक्ट अब माशाल्लाह काफ़ी थोड़ी सी पीक पकड़ी है काम ने। अच्छा। क्योंकि जो मिड था कोविड का वो काफ़ी डिस्टर्ब रहा है। तो अब जिस तरह मतलब मार्कीज़ होटल्स वगैरह खुल चुके हैं, मार्कीज़ में ज़्यादा वेडिंग्स का काम होता है, तो वेडिंग से भी थोड़ा सा माशाल्लाह काम चलने लग गया। ज़बरदस्त, यानी कि एकदम से बर्डन बढ़ गया। ऐसा ही है, बिल्कुल बर्डन है, ये चीज़ है। तो साथ टीम वर्क हो रहा है सारे, सब टीम वर्क के साथ तो प्रॉपर। बाकी टीम अभी क्या कर रही होगी? बाकी टीम अभी रेस्ट कर रही है, जब काम होगा तो तब फिर उनको भेज देंगे काम पे। अच्छा, बॉस यहाँ पे, बाकी टीम रेस्ट कर रही, बॉस यहाँ पे आकर ज़रा इंटरटेनमेंट की बातें इंजॉय कर रहे हैं। अच्छा, जब आप जाते हैं इस्लामाबाद से बाहर किसी जगह पे या साइड एरियाज़ में, तो वहाँ कैसा एक्सपीरियंस होता है काम का? क्योंकि यहाँ तो बड़ा खुला डुला माहौल है, बिल्कुल आप बड़े ईजी होकर काम करते हो, लेकिन थोड़ा सा अगर साइड डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं इसमें। अब कोई विलेज में अगर कोई इवेंट होता है, इवेंट कवर करने चाहते हैं हम, तो वहाँ पे डिफरेंट जो आपको पता है कि ख़वातीन जो उनका पर्दा रखा जाता है, डिफरेंट वेडिंग में इशू है, तो ज़्यादातर ये है कि उसमें जो है ना हम थोड़ा सा फीमेल फोटोग्राफर भी हमारे पास अवेलेबल है, तो ताकि इशू ना हो कहीं पे, तो वहाँ पे जो है फिर हम फीमेल फोटोग्राफर को हायर कर लेते हैं। सही सही। तो आप साथ साथ ट्रेनिंग भी देते हैं? जी जी बिल्कुल है, ट्रेनिंग भी है। मैंने खुद नाइकॉन पाकिस्तान से ट्रेनिंग ली हुई है, तो प्रॉपर एक्सपीरियंस है हमारा, तो इस वजह से गुड हो गया। अच्छा जाहिर साहब, आप मुझे बताएं कि आपके कोई आगे प्लान्स हों या कोई और इस तरह के माउंटेन जो है ना उनको सर करने का कोई आपने तगड़ा प्लान सोचा हुआ हो? जी मेरे प्लान्स हैं, कुछ फ्यूचर प्लान है आफ्टर माई सर्जरी, तो इंशाल्लाह जब मैं रिकवर हो जाऊंगा तो ज़रूर जाने के प्लान हैं। कुछ गिलगित बल्तिस्तान में है, KPK में भी है, जो नांगा पर्वत है उसके एक दामन में एक चोटी है, वहाँ पे उसके लिए जाएंगे। और उसके बाद KPK में काफ़ी इस तरह की टेक्निकल पीक्स हैं जिनको करेंगे, और उनमें इंशाल्लाह उस्मान भाई को भी इनको लाज़मी साथ रखेंगे। जहाँ तक गए वहाँ तक लेके जाएंगे, जहाँ तक ना गए वहाँ भी लेके जाएंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल वहाँ ज़बरदस्ती ले जाएगा। नहीं, वहाँ तो मैं वो बता रहा हूँ कि जहाँ ये ना गए वहाँ पे हम खुद ले जाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा, ये जो आपके सारे ट्रिप होते हैं इस तरह के, जो ये ऑफिशियली होती हैं या आपके प्राइवेट सारे ये डॉक्यूमेंट्रीज जो आप कर रहे हैं सारे? जी ऑफिशियली भी इस तरह से होते हैं कि कुछ को हमारी जो अपना ISPR ये स्पॉन्सर करती है, और कुछ एक कंपलसरी से एक चीज़ होती है, ख्वाह वो आर्मी से हो या किसी और इदारे से हो, तो जब वो कहीं एक्सपीडिशन पे जा रहे होते हैं किसी मुहिम पे, तो एक अहम सी चीज़ समझ जाती है कि उससे स्पॉन्सर जिसे कहते हैं स्पॉन्सरशिप एक चाहिए होती है। इस तरह हम भी जब जाते हैं हमें भी कुछ प्राइवेट कंपनीज स्पॉन्सर भी करती हैं, अच्छा। और कुछ साथ आर्मी तो कर रही होती है, और जो पर्सनल करना होता है वो फिर हम ना स्पॉन्सर पे करते हैं ना वो प्राइवेट, वो फिर अपनी ओन पे करते हैं। बिल्कुल, जिसमें पर्सनल हमारी सर्वाइवल स्किल्स की जो मतलब ट्रेनिंग्स वगैरह चलती हैं, सर्वाइवल इसकी सीरीज़ हम मतलब आजकल कर रहे हैं, जिसमें उस्मान भाई को भी ऐड कर चुके हैं। अच्छा। हम इनको पत्थर पे खाना बनाना भी सिखा दिया, क्योंकि उसका फ्लेवर और है, और जो बगैर पत्थर पे आप बनाते हैं ना स्टेक्स वगैरह आप बनाए ना, तो एक बड़े मज़े का फ्लेवर आता है उस पर पत्थर और का। बगैर किसी माचिस के किसी चीज़ के हमने आग जलाना भी इनको सिखाया हुआ है, हर चीज़ का। पत्थर के साथ, बिल्कुल पत्थर के साथ, पानी के साथ, राख के साथ, और उसके बाद लोहे के साथ। काफ़ी सर्वाइवल होती हैं जो ट्रेनिंग जो हमें दी गई होती हैं आर्मी में, वो उसको हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, और इन चीज़ों को यूटिलाइज़ करेंगे तो मज़ीद ये पैजेंट जिसमें भी होगा वो बिल्कुल बढ़ेगा। अच्छा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि पत्थर पे खाना पकाना, और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होती है। अच्छा, ये जब आपको ट्रेनिंग में ये सारी चीज़ें आपको सिखाई जाती है, तो तब कैसा फील होता है? डिफ़िकल्ट लगता होगा शुरू में? नहीं, डिफ़िकल्ट तो शुरू में असल में आर्मी दो चीज़ों का नाम है। अगर जिसके लिए वो शौक़ की जगह है, जिसको शौक़ है या जज्बा है, या जज्बा तो बेसिकली सारे असल मुसलमानों में होता है, लेकिन कईयों का शौक़ होता है, कई बेचारे भर्ती हो जाते हैं, उसके बाद वो फिर बाहर जाके वो कहते हैं कि मेंटल है, इस तरह से। तो माशाल्लाह मेरा ये 10वां साल है, और इन 10 सालों में मैंने खुद बहुत कुछ सीखा, और मैं लास्ट में 5 साल से मैं सिखा भी हूँ, एज ए इंस्ट्रक्टर भी मैं हूँ, तो मतलब सिखा भी रहा हूँ सब कुछ, माउंटेनिंग इंस्ट्रक्टर एंड मार्शल आर्ट्स, और उसके बाद ये कम्बैट वगैरह की।
تو ان چیزوں میں اور کچھ جو کمبیٹ ایکسرسائزز ہوتی ہیں، اس کے بعد کچھ ہماری ایسی ایکسرسائز ہوتی ہیں جس میں ہم نے خود پکانا ہوتا ہے، خود کھانا ہوتا ہے، جس میں سروائیول بھی آ جاتی ہیں، جس میں کمانڈوز میں آتی ہیں سانپ کو کھانا، ہاں یہ چیز اور اس کے بعد مرغی منہ سے حلال کرنا، اور جو خرگوش ہے اس سے بھی مطلب اس طرح ہی کرتے ہیں، اور مطلب اس طرح کی چیزیں مینڈک تک کھانا پڑتا ہے. تو یہ چیزیں وہ ہیں جو سروائیول میں ایگزسٹ کرتی ہیں اور یہ کرنی بھی پڑتی ہیں. اور سانپ تو ہم نے بھی ٹرائی کیا ہے، اور یہ بالکل مچھلی جیسا ذائقہ ہوتا ہے اس کا. اور عثمان نے کھایا تھا؟ نہیں، ان کو نہیں، ابھی کھلا دیں گے ان کو بھی. اچھا سامنے اس کا جو سر ہے وہ اتار کے؟ جی سر اتارتے ہیں، وہ پوائزنس ہوتا ہے کچھ، اور کچھ اس کا ٹیل والا جو پارٹ ہوتا ہے وہ اس کو اتارتے ہیں. اس کے بعد اس کی کھال اتار کے، اس کے بعد ایک آنت ہوتی ہے اسپیشل اس میں ہوتی ہے، وہ اس کو نکال دیتے ہیں. اس کے بعد ایک سیخ پہ اس کو اگر ہم رول کر دیں اور اسٹیم پہ زمین میں دبا دیتے ہیں کوئلوں میں، اور کچھ گھنٹوں میں وہ تیار ہو جاتا ہے. سنیک جل فریزی. عثمان دیکھ لیں یہ آپ کے ساتھ ہونے والا ہے. ٹیسٹ کریں گے، دیکھتے ہیں کیسا ذائقہ سانپ کا. بندے سانپ کا نام سنتے ہی ہم جیسے سویلین لوگ دفعہ کانپ جاتے ہیں. یہ تو کھاتے ہیں. بلکہ مجھے تو چترال میں بھی سانپ نے خود کاٹا تھا، اس کے بعد میری ان سے دوستی ہو گئی. سانپ نے کاٹا، اس کے بعد موسٹلی سانپوں کے ساتھ چلتا رہتا ہے میرا. کہیں بھی کسی جب دوستوں کو بتا دیتا ہوں کہیں سانپ ملے مجھے ضرور بتانا، کیونکہ مجھے بونس کا تھوڑا سا اب انفیکشن چل رہا ہے اس میں. تو میرے لیے یہ چیزیں اچھی ہیں، کیونکہ سانپ کی جو یہ اچھا، اس سے آپ کہہ لیں کہ اسپائنل کارڈ کے جو ایشوز ہوتے ہیں ان میں اس کی میڈیسنز بھی کچھ بنتی ہیں. اور یہ کچھ گرم بھی ہوتا ہے، یہ اچھا ہوتا ہے اس کا جو گوشت ہے. مکروہ ہے یہ، لیکن کچھ اس کی میڈیسنز بھی بنتی ہیں. تو جس طرح سے آرمی میں نا ان کی ڈشز کے نام کچھ رکھے جاتے ہیں، جیسے سنیک جل فریزی، اس کے بعد ہے فراگ لیگ روسٹ ہے. اچھا. اور اس کے بعد ہے جو بلڈ کسٹرڈ ہے، بکرے کا خون ہوتا ہے، اسے کسٹرڈ بنا کے وہ کھاتے ہیں. یہ چیزیں ہوتی ہیں. وہ کس طرح؟ وہ اس کا جو خون ہوتا ہے تازہ، اس کو ایک ٹرے میں ڈال لیتے ہیں، اس کے بعد اس کو رکھ دیتے ہیں. تو وہ اس کے بعد اس کو کٹنگ کرتے ہیں تو آلریڈی ایک وہ جیلی ٹائپ سا نا وہ بن جاتا ہے، کسٹرڈ ٹائپ سا. تو اس کو پھر کھاتے ہیں. وہ نمکین. عثمان یہ واقعی چھوٹے دن والے کا یہ کام نہیں ہے، وہ آرمی میں نہیں جا سکتا. کیونکہ دیکھیں ہم تو بڑے لاڈلے ہوتے ہیں، اگر ذرا سا اگر ویسے ہمیں یہ جو جتنے بھی میٹس ہیں، چکن بیف، تھوڑا سا اگر اس میں ہمیں وہ بلڈ نظر آ جائے تو یہ کیا ہے؟ بالکل ایسے ہی مطلب پکا ہوا بھی ہو تو اس میں کہیں اندر وہ نظر آ جائے تو نہیں ہم نے یہ کھانی نہیں. بالکل نہیں، اور یا تو بلڈ کسٹرڈ. نہیں یہ ایکٹیویٹیز اصل میں ہم سول میں نہیں کرتے. اگر میں یہاں پہ ہوں تو یہاں پہ نہیں کروں گا، ظاہری بات ہے، کیونکہ وہاں پہ اتھرائزیشن ہوتی ہے، ہمیں اتھرائز ہوتا ہے کرنا، میڈیکل ٹیم ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے. اگر کوئی خدا نخواستہ کوئی، اب ہر انسان کا اندر سے ایک جیسا تو نہیں ہے، سسٹم تو ٹھیک ہے لیکن سب کا ایک جیسا ہے، لیکن کئی میں زیادہ برداشت ہوتی ہے، کئی میں کم ہوتی ہے، کسی کو مسئلہ بھی ہو سکتا ہے. تو وہاں پہ پراپرلی ایک آرگنائز ایک چیز ہوتی ہے نا وہاں پہ ساری. تو اگر ہم اس کو یہاں پہ کریں گے، اگر میں عثمان بھائی کو اتنا سا بلڈ بھی کھلا دوں گا، ہو سکتا ہے کہ یہ مطلب کہ کوئی وامٹ شروع کر دیں گے ہو جائے، یا کوئی میڈیکل ایسا ایشو بن جائے جو اللہ نہ کرے کوئی مطلب کوئی مسئلہ پیدا کر دے کوئی میجر قسم کا. تو یہ پھر چیزیں یہاں پہ نہیں اچھی لگتی، وہاں پہ یہ ٹھیک لگتی ہے. وہی بات نا کہ جو جس جگہ کے لیے چیز ہے وہ وہی سوٹ کرے گی. اگر ہم اس کو گھر میں اپلائی کریں گے تو ڈیفینیٹلی گڑبڑ ہوگی. ٹی وی پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا ریسلنگ لگی ہوتی ہے، اس کے نیچے لکھا ہوتا ہے ڈونٹ ٹرائی دس ایٹ ہوم. تو وہ تو سب کچھ پلانڈ ہوتا ہے، پروفیشنل ایک ایکٹس ہوتے ہیں، لکھا ہوتا ہے کہ جو ایکٹس ہیں یہ پرفارم کیے گئے ہیں پروفیشنلز کے طرف سے. تو یہ آپ اگر کریں گے تو اس طرح نہیں کر سکیں گے. ظاہر بات ہے، وہ تو ہمیں لگ رہا ہے لیکن وہ تو ایک پلان چیز ہے نا. جس طرح وہ میں نے خان بابا کو پچھلے دن بلایا تھا تو ان سے بھی میں نے یہ بات کی. ہاں تو کہ انہوں نے بھی یہی کہا، کہتے ہیں کہ اکثر ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو بڑا ظالم ہے، ایسے بڑے لوگوں کو مارا. یہ کہتے ہیں کہ یہ چیزیں ہماری پلانڈ ہوتی ہیں، ہم پہلے یہ پریکٹس کر چکے ہوتے ہیں، وہی ہم وہاں کر رہے ہوتے ہیں. ایکچولی میں ہم کسی کو نہیں مارتے. اچھا عثمان مجھے یہ بتاؤ کہ میوزک سے کتنا لگا ہوا ہے؟ میوزک سے بہت لگا ہوا ہے. بہت لگا ہوا ہے. کس حد تک؟ مطلب اس حد تک کہ انوائرمنٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کون سا میوزک. زیادہ تر کس طرح کا میوزک آپ کو پسند ہے؟ زیادہ تر مجھے پاپ میوزک پسند ہے. پاپ ہے اور راک ہے. کبھی سنگر بننے کی کوشش کی؟ سنگر نہیں اتنا خوفناک سنگر نہیں بن سکتا. سنگر اس میں سننے کی حد تک. سننے کی حد تک. اچھا آپ مجھے بتائیں ظاہر آپ کو کتنا میوزک پسند ہے؟ کیونکہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی ہمارے فورسز کے لوگ ہیں نا میوزک سے بڑا لگا ہوتا ہے، اور ان کی جب اپنی محفل سجتی ہے نا تو کیا ہی بات ہے. جی وہ کچھ اس طرح سے ہوتا ہے کہ وہ صوفی میوزک، اس کے بعد ٹریڈیشنل علاقائی میوزک پشتو،
اور ان چیزوں پہ ہوتا ہے. اور جو ہمارے پاس اویلیبل چیزیں ہوتی ہیں جس طرح سے ایک پانی کا ہمارے پاس اسٹیل کا بخار اسے ہم کہتے ہیں, تو وہ اس پہ ہی ہم اس کی ڈھولک بنا لیں گے, اسی کو سب کچھ کنورٹ کر لیتے ہیں, اسی ایک ماحول میں انوائرمنٹ بن جاتا ہے, اسی پہ سب کچھ کرتے ہیں. زبردست. تو بڑا مزے کا وہ ایک ماحول بن جاتا ہے, کیونکہ ویسے ہم ان کو دیکھیں نا بڑے اسٹرکٹلی لگ رہے ہوتے ہیں اور بس جیسے ان کا تو کوئی دور دور تعلق ہی نہیں ہے میوزک کے ساتھ, اور جب ان کی گیدرنگ دیکھیں بالکل ہم سے زیادہ جو ہے نا یہ مستیاں کرنے والے ہوتے ہیں. اب جب ان کا ہوتا ہے میرا بون فائر کا وہ سیشن جب ہوتا ہے بون فائر میں اس میں بڑا مزہ آتا ہے بہت. وہی بھی کہتے ہیں کہ بس ان کو ایسے نہ دیکھا کرے کہ یہ بڑے اسٹرکٹلی ہوتے ہیں, ان کی محفلیں دیکھا کرے. اور لیکن ان کو ہم سلام بھی پیش کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ دونوں نے جوائن کیا. تو ظاہر جانے سے پہلے ہمارے جو ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہیں, ہمارے جو یوتھ آپ کو دیکھ رہے ہیں, ان کے لیے کوئی اچھا سا میسج. سب کے لیے یہ میسج ہے کہ ڈونٹ انڈر ایسٹیمیٹ یور سیلف. کبھی بھی اپنی ذات کو کبھی بھی نیچا نہ سمجھے کہ یہ میں نہیں کر سکتا ہوں یا یہ مجھ سے نہیں ہوگا. ٹرائی کرتا ہوں, آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آئی کین ڈو اٹ, آئی ول ڈو اٹ انشاءاللہ. تو کوشش کرتے رہیں اور ایک مقام آئے گا, آپ انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. کبھی بھی پیچھے نہ ہٹیں کبھی بھی کسی چیز سے, جو بھی اپنے گول کے راستے میں جو چیز بھی آئے, خواہ وہ کچھ بھی ہو, پرسنل ہو, آفیشیل ہو, کچھ بھی ہو, کبھی بھی اپنے گول کے راستے میں کسی کو آنے نہ دیں کبھی بھی. بالکل, بہت اچھی بات کی. تھینک یو سو مچ. عثمان, آپ کوئی میسج دینا چاہیں ہمارے ناظرین کو؟ میں یہ میسج دینا چاہوں گا, آپ جو بھی کام شروع کرتے ہیں, جو بھی اسٹیپ لیتے ہیں, اس کو خلوص سے نیت سے کریں. اللہ پاک بھی آپ کو ساتھ دے گا اور اسٹرگل آپ کو مقام تک لے کے جائے گی. بالکل, بہت اچھی بات کی. تھینک یو سو مچ عثمان. ظاہر آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. اور یقیناً ناظرین آپ کو پروگرام پسند آئے گا اور انٹرسٹنگ باتیں ہو رہی تھی, کیونکہ آرمی سے ریلیٹڈ بات, اور انسان ہر بندہ جاننا چاہتا ہوتا ہے کہ ٹریننگ میں یہ لوگ کیا کیا کرتے ہیں, اور جب مشکل وقت ان پہ آتا ہے, جب یہ ایسی جگہ پہ موجود ہوتے ہیں کہ کھانا ان تک نہیں پہنچ سکتا, تو یہ اپنے کھانے کا انتظام کس طرح کرتے ہیں. تو یہ ایک بہت ہی ہمت کا اور بہادری کا ایک مظاہرہ کرتے ہیں, کیونکہ شہید کا رتبہ ایسے ہی نہیں مل جاتا, اس کے پیچھے بہت زیادہ اسٹرگلز ہوتی ہیں, اور ہر بندے کے اندر اتنا بڑا جگرا دل نہیں ہوتا کہ وہ ان چیزوں کو برداشت کر سکے, اور بہت عرصے تک ان کو اپنی فیملی سے بھی دور رہنا پڑتا ہے. ہمیں دیکھیں, ایک دو دن فیملی سے دور ہو جائے نا تو بس فون پہ فون, جلدی واپس آئے, اور ہم رہ نہیں سکتے. ان کو تو عرصے سالوں گزر جاتے ہیں کہ اپنی فیملی سے یہ لوگ نہیں مل سکتے. بچے جو ہے نا وہ چھوٹے سے بڑے جوان ہو چکے ہوتے ہیں تو یہ نہیں ملے ہوئے ہوتے. اس لیے ان کو ہمیشہ ان کو دعاؤں میں یاد رکھا کریں, جہاں بھی ملے ان کو سلام پیش کیا کریں, اور ایک اچھا پازیٹیو میسج جو ہے نا وہ ہمیشہ ان کے لیے کنوے کرتے رہا کریں, کیونکہ ان لوگوں سے یہ پاکستان, انہی لوگوں سے یہ ملک ہے, اور انہی لوگوں کی وجہ سے آج ہم یہاں پہ اتنی آزادانہ اور خوش اخلاق زندگی جو ہے وہ گزار رہے ہیں. تو اپنا فیڈ بیک ہمیں لازمی دیجیے گا, تاکہ آپ کے فیڈ بیک کو دیکھتے ہوئے ہم اپنے نیکسٹ جو مہمان ہیں ان کو بلا سکے اور نیکسٹ ٹاپک لے کر آ سکے, کیونکہ آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بہت لازمی ہے. ابھی اپنی ہوسٹ محوش چودھری کو ریڈ نیوز کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. کل تک کے لیے اللہ حافظ.